बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 28 दिसंबर 2025 इतवार का दिन। अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ कि भारत को एक मरतबा फिर से सफारती सतह पर जो है वो शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है कि एक जानिब तो भारत की फ़ौज जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल पर डिप्लॉय हो रही है। उनकी मिलिट्री जो आप कहें कि एग्जैजरेशन जो है बढ़ती चली जा रही हैं, वो अपने जंगी हथियारों को लाइन ऑफ कंट्रोल पर तैनात कर रहे हैं, अपने मिलिट्री बेसिस को एक जानिब पाकिस्तान की सरहदों के करीब बनाया जा रहा है। तो वहीं पर दूसरी जानिब आज पाक फौज की जानिब से जो सरप्राइज दिया गया है, जिसने इस वक्त पूरे भारत के अंदर आग लगाकर रख दी है, और पाक फौज ने अब की बार सऊदी अरब की साइड से पहली स्ट्राइक की है। यानी कि डिफेंस पैक्ट हुआ पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन, उसके बाद सऊदी अरब और पाकिस्तान की फौज ने मिलकर भारत पर पहली बड़ी स्ट्राइक कर दी है। इस हवाले से कुछ अहम तरीन तफसीलात आ रही हैं, वो आपके सामने रखी जाएंगी। दूसरी जानिब एक बड़न तख्ते की खबरें आ रही हैं कि नई दिल्ली में आग ही आग है। नई दिल्ली इस वक्त थर थर कांप रहा है और भारतीय फौज को एक बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। अगर आप इसको यूं कहें कि 9 और 10 मई के बाद ये दूसरी बड़ी शिकस्त है भारतीय फौज को, भारतीय फिजाइया को। कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि एक नए महाज पर जंग छिड़ी है, एक नए महाज पर भारत के ऊपर एक बड़ा हमला हुआ है। और दूसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि ट्रंप जो है वो आग बगोला हो गए हैं पाकिस्तान पर। पाकिस्तान और ट्रंप के दरमियान एक नई जो है वो सफारती जंग जो है वो छिड़ने की खबरें आ रही हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक दिफाई मुआहिदा होता है कि एक मुल्क के ऊपर हमला जो है वो दूसरे मुल्क पर हमला तसव्वुर किया जाएगा। और फिर 9 और 10 मई को जो जंग हुई पाकिस्तान की, उस पर बड़े सवाल उठे कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ उस तरह से मदद नहीं की जिस तरह से दिफाई मुआहिदा हुआ कि एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तसव्वुर होगा, और सऊदी अरब भी पाकिस्तान और भारत की जंग में खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा। लेकिन सऊदी अरब ने ऐसा नहीं किया। ये तनकीद की जा रही थी इस दिफाई मुआहिदे के ऊपर। और फिर ये भी कहा गया, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान अभी हालिया अमेरिका के दौरे से वापस आए और फिर F-35 की डील होनी थी, फाइटर जेट्स जो 5th जनरेशन चलते आ रहे सऊदी अरब को मिलने थे अमेरिका से, लेकिन अभी इस डील के ऊपर बात नहीं हुई। और दूसरा ये कि अगर ये F-35 जंगी त्यारे सऊदी अरब को मिलते हैं तो पाकिस्तान की फिजाइया ने जिस तरह से राफेल त्यारों को पहले उड़ाया था कतर में, अब बिल्कुल उसी तरह से F-35 जंगी त्यारे पाकिस्तान उड़ाएगा और पाकिस्तान की जो पायलट्स हैं उसकी ट्रेनिंग हासिल करेंगे। तो इस पर भी बड़ी जो है वो चमक-गोइयां जनाब हो रही थी। तो अब बड़ी खबर और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जनाब ये है कि पाक फौज चूंकि हमारी दफाई मुआहिदा हुआ सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का, और फिर अब उस सारी सिचुएशन के अंदर सऊदी अरब की जानिब से एक पहली बड़ी स्ट्राइक की जो है वो खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं, और पहला निशाना जो है बने है जनाब भारत। चूंकि भारत ने एक जानिब तो अपनी फौजों को लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोबारा से तैनात करना शुरू कर दिया। कश्मीर में फेक इनकाउंटर्स किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि पाकिस्तान की जो टेररिस्ट हैं वो हमारे इन्फिल्ट्रेट यहाँ पर करने की कोशिशें कर रहे हैं। हालांकि अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर एक बड़ी जंग जो है भारत की जानिब से जनाब मुसल्लत की गई है। अब लेकिन खबर की जानिब बढ़ते हैं। खबरें आ रही हैं कि सऊदी अरब डिपोर्टेड 11,000 द हाईएस्ट नंबर ऑफ इंडियन नेशनल इन 2025। यानी कि सऊदी अरब ने 11,000 के करीब जो भारतीय हैं वो सऊदी अरब से डिपोर्ट कर दिए हैं। ये 2025 का सबसे बड़ा फिगर है, सबसे बड़ा नंबर है कि 11,000 के करीब भारतीय जो हैं उनको सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया है। अब वजूहात क्या है, क्या वजह बताई जा रही है कि सऊदी अरब से भारतीयों को डिपोर्ट किया गया है? सम इंडियन नेशनल्स वर इन्वॉल्व्ड इन सिक्योरिटी क्राइम्स लाइक स्पाइंग फॉर इजराइल। रिपोर्ट बता रही है कि इनमें से कुछ भारतीय ऐसे थे जो कि इसराइल के लिए वहां पर जासूसी कर रहे थे, और वहां की जो इन्फॉर्मेशन है वो इसराइल तक पहुंचाई जा रही थी। कुछ हसास, कुछ अहम तरीन जगहों की इन्फॉर्मेशन उनकी जासूसी की जा रही थी और इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा रही थी इसराइल को। अब आपको याद होगा कि जब ईरान और इसराइल की जंग शुरू हुई तो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है वो ईरान से गिरफ्तार किया गया था, भारत जिसका ताल्लुक भारत के साथ था, भारतीय शहरी था, और वो वहां की रियल टाइम की इंफॉर्मेशन, वहां के पासपोर्ट हो, वहां की आप खुफिया एजेंसियों की इंफॉर्मेशन हो, वहां की हुकूमत की इंफॉर्मेशन हो, वो शख्स जो है वहां की सॉफ्टवेयर बनाता था, उसने रियल टाइम की इंफॉर्मेशन जो है वो इसराइल को प्रोवाइड की। यानी कि ईरान इसराइल की जंग में भी भारत ने इसराइल के लिए जासूसी की। अब सऊदी अरब के खिलाफ भारतीय शहरी जो है या भारतीय कुछ उनके इंजीनियर्स होंगे, उनके कुछ जासूस होंगे, जो रॉ के एजेंट्स हैं वो वहां पर पकड़े गए। और सऊदी अरब ने 11,000 के करीब तमाम भारतीयों को जो है वो डिपोर्ट कर दिया है।
یہ ایک بہت بڑی ناکامی جو ہے بھارت کی نکل کر سامنے آئی ہے۔ اس کی مکمل تفصیلات مزید آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ذرائع کے مطابق ان میں سے متعدد افراد سیکیورٹی جرائم کے اندر جو ہیں وہ ملوث پائے گئے ہیں۔ یہ ایک خفیہ جنگ ہے جو اب کھل کر جناب لوگوں کے سامنے آ رہی ہے۔ یہ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ ہے کہ نریندر مودی کی حکومت پر پہلے ہی خطے کے اندر وہ عدم استحکام پیدا کر چکے ہیں۔ وہ ایک ملک سے پاکستان سے اپنی جنگ ہار چکے ہیں، اور پھر پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ، اس کے بعد 11,000 بھارتیوں کو سعودی عرب سے نکالنا، یہ پہلی بڑی اسٹرائک بھارت کے اوپر جو ہے وہ جناب تصور کی جا رہی ہے۔ اور پاکستان اب سعودی عرب ایک بہت بڑا اتحادی ہے۔ ایک ڈیفنس کوآپریشن کے بعد ہم ایک دوسرے کے اتحادی ملک بن چکے ہیں، اور اس سے نظر آتا ہے کہ بھارتی را اور موساد کا جو گٹھ جوڑ ہے، جو اسرائیل کا گٹھ جوڑ ہے، وہ ایک خطرے کی نشاندہی کرتا ہے۔ ایک نئی جنگ کی جانب جو ہے وہ اشارے کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ خفیہ محاذوں کے اوپر جنگ ہے، یعنی کہ اب ڈرونز کی، اب میزائلز کی جنگ نہیں ہے، اب جو ہے وہ فائٹر جیٹس کی جنگ نہیں رہی، اب رافیل طیاروں کی جنگ نہیں رہی، اب بلکہ بھارت جو ہے وہ اس جنگ کو شفٹ کرنا چاہتا ہے۔ ظاہر ہے پاکستان فضائیہ کے ساتھ ان کا مقابلہ نہیں ہو پا رہا، آپ کی 6-7 طیارے مار گئے پاکستان نے، تو اس کے بعد بھارت جو ہے وہ خفیہ محاذوں پر پاکستان کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے، افغانستان کے راستے، یعنی کہ ہائبرڈ وارفیئر پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا استعمال ہو رہا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کے اوپر لے کر اب جو ان کی جاسوسی کے نیٹ ورکس ہیں، ان کے خفیہ نیٹ ورکس ہیں، پراکسیز کے آپریشنز ہیں، وہ سارے کے سارے ایک ایک کر کے بے نقاب ہو رہے ہیں۔ یعنی کہ بھارت ٹی ٹی پی کو پاکستان کے اندر لوجسٹکلی سپورٹ کر رہے ہیں، وہ اپنی نام نہاد ایئر فورس قائم کرنا چاہتے ہیں ٹی ٹی پی گلگت بلتستان اور کشمیر کے اندر۔ اب یہ دو علاقے بھارت کے ٹارگٹ کے اوپر ہیں، اور بھارت یہاں پر براہ راست نہیں بلکہ دہشت گردوں کو وہاں پر استعمال کر رہا ہے۔ اب یہ جانب تو سعودی عرب والی خبر میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ خفیہ محاذوں پر جنگ لڑی جا رہی ہے، دوسری جانب جناب اس وقت جو خبر آ رہی ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ آگ بگولا ہوئے ہیں۔ اب چونکہ جو غزہ معاہدہ اور پھر فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ امریکہ کے دورے پر گئے، تو اس کے بعد چہمہ گوئیاں ہوئیں، اس کے بعد خبریں چلیں کہ پاکستان جو ہے وہ چونکہ اب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں، پاکستان اور اسرائیل کے مابین جو ہے وہ کچھ تعلقات بہتر ہو جائیں گے، اور ہم ابراہم اکارڈ کو ایکسیپٹ کر لیں گے، یا پاکستان جو ہے ابراہم اکارڈ کا حصہ بن جائے گا یہ غزہ جنگ بندی کے بعد، کہ ہماری فوجیں جو ہیں وہ غزہ کے اندر تعینات کی جائیں گی۔ بہت ساری چہمہ گوئیاں، بہت ساری باتیں، اور بہت سارے تجزیہ نگار اس کے اوپر ڈسکشنز کر رہے تھے، لیکن میں نے آپ کو اس وقت بتایا تھا کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ غزہ میں کیسے تعینات ہوگی؟ غزہ میں تو تعینات ہو نہیں سکتی، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ اسٹیک ہولڈر، وہ اپنے آپ کو ایک نام نہاد اسٹیک ہولڈر کہتا ہے، حالانکہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے، اس نے ایک ملک کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اور فلسطین ایک آزاد ریاست ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان کی فوج غزہ کے اندر جو ہے وہ ایک تو وہاں پر تعینات نہیں ہوں گی، وہاں پر خبر یہ بھی آنا پڑتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ جناب انہوں نے بھی کہا کہ ہماری فوجیں جو ہیں وہ غزہ کے اندر تعینات نہیں ہوں گی، اور دوسرا یہ کہ جناب اگر غزہ میں تعینات ہوتی ہیں تو اسرائیل کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا۔ حماس کو یہ غیر مسلح کرنا چاہتے ہیں، تو پاکستان کی یہ پالیسیز نہیں ہیں کہ ہم حماس کو غیر مسلح ہونے دیں۔ تو اب یہ خبر آ رہی ہے جس کو اسرائیل کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ نیتن یاہو will tell Trump in their meeting Turkey and Pakistan can't be part of the Gaza peacekeeping force، یعنی کہ جو غزہ کی جو پیس کیپنگ فورس ہے، پاکستان اور ترکی اس کا حصہ نہیں بن سکتے۔ ٹرمپ کی اور نیتن یاہو کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے، نیتن یاہو اس ملاقات کے اندر ٹرمپ کو بتائیں گے کہ ان دونوں ممالک کو ہم پیس کیپنگ فورس کا حصہ نہیں بننے دیں گے۔ That's enough۔ پاکستان آلریڈی اس کا انکار کر چکا کہ ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے، تو اسرائیل تو بعد میں آتا ہے، اسرائیل تو بعد میں اس کا انکاری ہوگا۔ تو یہ ایک بڑی اہم ترین بریکنگ نیوز آ رہی ہے کہ جو چہمہ گوئیاں ہو رہی تھی کہ ہماری فوج غزہ میں جائے گی، غزہ میں اتر جائے گی، جناب اسرائیل نے بھی کہہ دیا کہ ہم پاکستان کو نہیں اترنے دیں گے۔ ایک ہی شرط ہے کہ پاکستان ہمیں تسلیم کر، لیکن پاکستان نے اسرائیل کو ایک مرتبہ پھر سے تسلیم کرنے سے انکار کیا، تو جس کے بعد اسرائیل کہتا ہے کہ ہم غزہ کے اندر پاکستان کی فوجوں کو نہیں اترنے دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور سنگا پلاسمی رکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔